हुकूमत की शुगर कमीशन रिपोर्ट पर अमल दरामद रोकने का सिंध हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद। ये सूरत-ए-हाल हुकूमत ने खुद पैदा की। रेगुलेटरी इदारों को काम से नहीं रोका जा सकता। कमीशन रिपोर्ट का रद्द होने से भी शुगर मिल्स को कुछ नहीं मिलना। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट का मुकदमा 3 रुकनी बेंच के सामने मुकर्रर करने की हिदायत। मजीद समाअत 14 जुलाई तक मुलतवी। लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान आर्मी की इजाफी नफ्ती के भारतीय मीडिया के दावे गलत। डीजी ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि स्कर्दू एयरबेस चीन के इस्तेमाल करने की रिपोर्ट हकीकत के बरक्स है। गिलगित बल्तिस्तान में इजाफी दस्तों के दावे भी गलत है। कोई फौजी नकलो हरकत या इजाफी तैनाती नहीं की गई। पाकिस्तान में चीनी फौज की मौजूदगी की सख्ती से तरदीद करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की कराची में स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्दों के हमले की मजम्मती बयान का मुतालबा चीन ने किया। सलामती काउंसिल का दहशतगर्दों और सहूलतकारों को कानून के शिकंजे में जकड़ने पर भी जोर। भारत की सलामती काउंसिल का बयान रुकवाने की सारी कोशिशें नाकाम। मजम्मती बयान के बाद भारतीय मीडिया को भी सांप सूंघ गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कराची पर हमले की तहकीकात जारी। तकरीबकारों के मोबाइल फोन से अहम मालूमात हासिल हो गई। हमले में मारे गए दहशतगर्द जिला वस्ती के एक मकाम पर मुकीम रहे। हमले में मुलव्विस एक मुलजिम पहले से कराची में मुकीम था। नाकाम हमले से 4 दिन पहले 3 दहशतगर्द कराची पहुंचे। तफ्तीशी इदारों को हासिल होने वाली अहम मालूमात न्यूज़ को भी मौसूल। लेके जाएंगे मकबूजा कश्मीर में नवासे के सामने शहीद नाना की नमाज जनाजा अदा। बड़ी तादाद में कश्मीरियों की शिरकत। 3 साल मासूम गोलियों की तड़तड़ाहट न भूल सका। मामू को भारतीय दरिंदगी की दास्तान सुना दी। तर्जुमान सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का कह रहे कि सोपूर वाक़े को करीब से देख रहे हैं। कत्ल के जिम्मेदारों को सजा मिलनी चाहिए। भारत की फसादी ज़हनियत लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग। तलवारी गांव में नौजवान शहीद। पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी एहतजाजी मरासलात थमा दिया गया। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मजीद 78 अफराद जान की बाजी हार गए। अमवात की तादाद 4473 हो गई। 4339 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुतासरीन की तादाद 2,17,809 हो गई। सिंध में 86,795, पंजाब में 77,740 केसेस रिपोर्ट हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 26,938, बलोचिस्तान में 10,608 अफराद कोरोना वायरस से मुतासर। हुकूमत बलूचिस्तान का शहरों के अंदर मवेशी मंडी की इजाजत न देने का फैसला। कोयटा में मशरकी बाईपास पर सिर्फ एक मंडी लगाई जाएगी। बच्चों और बुजुर्गों को दाखिले की इजाजत नहीं होगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास आज होगा। 14 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब के तामीराती शोबे के फरोग के लिए इनकलाबी इक़दामात। तामीराती शोबे से मुतालिक NOC का इजरा आसान बना दिया गया। NOC अब खिदमत मराकज़ से बंद विंडो के जरिए हासिल किए जा सकेंगे।
احتساب عدالت اسلام آباد نے ساہووال رینٹل پارک کیس میں راجہ پرویز اشرف کی بریت کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں لکھا کہ نیب کی جانب سے ملزمان کے خلاف مالی فوائد حاصل کرنے کے کوئی شواہد پیش نہیں کیے گئے۔ سابق وزیر اعظم کو نیب ترمیمی آرڈیننس 2019 کے تحت کیس سے بری کیا گیا۔ احتساب عدالت لاہور میں پیراگون کیس خواجہ برادران پیش۔ خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو پھانسی لگانے کے بعد جانے کی اجازت۔ خواجہ سعد رفیق کی میڈیا سے گفتگو، کہا سیاسی رہنماؤں کے خلاف بے بنیاد مقدمات بنائے جا رہے، -1 ہونے کی تصدیق خود عمران خان نے کر دی۔ دادو میں ام رباط چانڈیو کے اہل خانہ کے قتل پر ازخود نوٹس کے سپریم کورٹ نے مفروض ملزمان کی جائیداد ضبط کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے فرنٹیئر کورٹ کو ملزمان کی گرفتاری میں سندھ پولیس کی مدد کی ہدایت کر دی۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے عازمین کو رقوم کی واپسی کے پیغامات مکمل۔ عازمین حج کو کئی ماہ سے بینکس میں پڑی رقوم آج سے واپس ملنا شروع ہو جائیں گی۔ رقوم کی واپسی کا فیصلہ کورونا کے باعث رواں سال حج کی ادائیگی ملک کی سطح تک محدود رکھنے کے فیصلے کے بعد کیا گیا۔ گزشتہ روز دریائے چناب میں ڈوبنے والے 4 طلبہ میں سے ایک اور لاش نکال لی گئی۔ ایک کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ 16 سالہ فیاض عمر اور 15 سالہ اشفاق عمر کی لاشیں والدین کے حوالے۔ جمعے اور ہفتے سے ملک میں مانسون ہوائیں داخل ہونے کا امکان۔ کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا میں جمعے کی شام سے منگل تک آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ بالائی خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 5,18,500 سے بڑھ گئی۔ 1,80,02,000 سے زائد افراد متاثر، 59,39,000 سے زائد صحت یاب۔ برازیل میں 1,057، امریکہ میں 676، میکسیکو میں 648 افراد ہلاک۔ ایشیا میں بھارت کا پہلا نمبر، مزید 438 افراد ہلاک۔ برطانیہ میں 176، اٹلی میں 21، ترکی میں 19، جرمنی میں 9، اسپین میں 8 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ لاک ڈاؤن قواعد کی خلاف ورزی پر نیوزی لینڈ کے وزیر صحت مستعفی ڈیوڈ کلارک نے فیملی کو ساحل پر لے جا کر قواعد کی خلاف ورزی کی تھی۔ عوام کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنائے جانے پر استعفیٰ دے دیا۔ وزیر اعظم جیسنڈا آرڈن نے وزیر صحت ڈیوڈ کلارک کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ استنبول کی تاریخی عمارت آیا صوفیہ میوزیم رہے گی یا دوبارہ مسجد بنے گی؟ ترک عدالت آج فیصلہ سنائے گی۔ صدر رجب طیب اردوان نے گزشتہ برس انتخابات میں آیا صوفیہ کو دوبارہ مسجد بنانے کا اعلان کیا تھا۔ ترک حکومت کی امریکہ اور یونان سمیت تمام عالمی اداروں کو معاملے سے دور رہنے کی تنبیہ۔